अल्लाह तबारक व तआला के नाम से शुरू जो बड़ा मेहरबान और नहायत रहम करने वाला है। नाज़रीन मोहतरम, जिस तरह से करबला की दास्तान एक दुख भरी और दिल को चीर देने वाली दास्तान है, इसी तरह से करबला के बाद जो कुछ हुआ वो भी दिल को चीर कर रख देने वाला है। आज की इस मुनफरिद वीडियो के अंदर हम आपके साथ शेयर करेंगे कि करबला के बाद कोफियों ने शुहदा और अहले बैत के साथ क्या किया और किस तरह से बीबी सकीना पर कोफी बदबख्त जुल्म सितम करते रहे, और किस तरह से यजीद के दरबार के अंदर जब अहले बैत हाजिर हुए तो इमाम ज़ैनुल आबिदीन के साथ यजीद ने धोखा किया, और किस तरह से यजीद ने जब हजरत बीबी सकीना रजी अल्लाह तआला अन्हा को कनीज बनाना चाहा तो अल्लाह तबारक व तआला ने किस तरह से बीबी सकीना रजी अल्लाह तआला अन्हा की हिफाजत फरमाई। नाज़रीन मोहतरम, हजरत इमाम हुसैन रजी अल्लाह तआला अन्हु की शहादत के बाद जब आपके सर अक़दस को सिनान बिन अनस ने अपने घोड़े से उतरकर तने अक़दस से जुदा कर लिया तो जालिम कोफियों ने इसी पर इक्तिफा नहीं किया, बल्कि खैमों में घुस गए और सामान लूट लिया और खैमों को आग लगा दी। चुनाचे इसी आग के अंदर पाक शहजादियाँ आग के खौफ की वजह से बाहर निकली। चुनाचे बीबी सकीना रजी अल्लाह तआला अन्हा उस वक्त 4 साल की उम्र की बच्ची थी, उनके कानों के अंदर बालियाँ थीं। जालिमों ने वो भी जबरदस्ती खींच कर उतारी। इस तरह से उनको उतारा गया कि आपके कान लहू लुहान हो गए और उन्होंने लाशों पर घोड़े दुड़ाकर वहशत और बर्बरियत का पूरा पूरा सबूत दिया। इस तरह 2 मुहर्रम को उतरने वाला काफिला अपने मेजबानों के हाथों बिल्कुल उजड़ चुका था। चुनाचे सांगदिल कोफी फौजों ने अपनी नाम निहाद फतह मंदी की खुशी में एक जश्न तरतीब दिया। इस जश्न में इमाम आली मकाम के साथियों के सरों को तकसीम किया गया। 22 सर कबीला बनी हवाजन को दिए गए और 13 इब्ने अशस को और 6 बनी असद को और 14 बनी तमीम को और 5 बनी किंदा को और 30 मुतअद्दिद अहले शहर के हवाले किए गए। इमाम आली मकाम का सर अनवर खौली बिन यजीद के पास था और आपका इमामा उमर बिन यजीद ने लिया और चादर यजीद बिन साद ने, ज़िरा और अंगूठी सिनान बिन नखी ने, जुल्फ़िकार मालिक बिन शबीर ने कमीज और बकिया लिबास माँ नालैन मुबारक मालिक बिन किंदी के हाथों आया। तकसीम के बाद ऐलान हुआ कि तमाम सरों को नेज़ों पर चढ़ा दिया जाए, हत्ता कि तमाम शुहदाए किराम के कपड़ों तक को उतार लिया गया और उनको बिल्कुल बरहना कर दिया गया। चुनाचे इसके बाद पाक बेबियों को एक रस्सी के अंदर बांधा गया। उन्हीं में हज़रत सकीना रज़ी अल्लाह तआला अन्हा भी थी, जो कि बहुत छोटी थी। इसकी वजह से उनके गले के अंदर रस्सी को डाला गया, और जब इब्ने ज़ियाद की नज़र हज़रत इमाम ज़ैनुल आबिदीन पर पड़ी तो इसने उनके कत्ल का भी हुक्म दिया। मगर हज़रत ज़ैनब रज़ी अल्लाह तआला अन्हा की शदीद दिलबस्तगी ने इब्ने ज़ियाद के इस इरादे को बदल दिया, जिस पर इब्ने ज़ियाद ने कहा, अच्छा मैं ज़ैनुल आबिदीन को कत्ल नहीं करता, मगर देखा तुम्हारे अहले बैत के साथ अल्लाह तबारक व तआला ने क्या सलूक किया। हज़रत ज़ैनब रज़ी अल्लाह तआला अन्हा ने जवाब दिया, बेशक उनकी शहादत मुकद्दर हो चुकी थी। वो मक्तल में तशरीफ लाए, मगर अनकरीब मैदान महशर के अंदर वो अल्लाह तबारक व तआला से जरूर इंसाफ तलब करेंगे। चुनाचे अहले बैत का ये लुटा हुआ काफिला जब रस्ते की तकालीफ और खूब तशहीर को बर्दाश्त करता हुआ यजीद के दरबार के अंदर पहुंचा तो ये वाक़या भी पेश आया कि एक शामी ने सकीना बिनते हुसैन की तरफ इशारा करके यजीद से कहा कि ये कनीज मुझे बख्श दीजिए। ये सुनकर सकीना रज़ी अल्लाह तआला अन्हा लर्ज़ गईं और अपनी फुप्पी ज़ैनब रज़ी अल्लाह तआला अन्हा से लिपट गईं और कहा कि ए फुप्पी जान, यतीम हुई, अब कनीज़ी की नौबत है। तो हज़रत ज़ैनब रज़ी अल्लाह तआला अन्हा ने शामी को मुखातब करके फरमाया, तुम्हारे और यजीद के अंदर ये ताकत नहीं कि इस बच्ची को कनीज़ी में ले सको। यजीद ने हज़रत ज़ैनब रज़ी अल्लाह तआला अन्हा से कहा, खुदा की कसम मैं उसे कनीज़ी में ले सकता हूँ। हज़रत ज़ैनब रज़ी अल्लाह तआला अन्हा ने फरमाया कि खुदा की कसम, खुदा ने तुझे इतनी ताकत और तसल्लुत हरगिज़ नहीं दिया, मगर ये कि तू इस्लाम से फिर कर दूसरा दीन इख्तियार कर ले। यजीद को गुस्सा आ गया और कहने लगा, मुझसे ये अंदाज़े तखातुब तुम्हारे बाप और भाई दीन से खारिज हो गए। ज़ैनब रज़ी अल्लाह तआला अन्हा ने फरमाया कि तूने, तेरे बाप ने और तेरे दादा ने खुदा मेरे बाप और भाई का दीन इख्तियार किया है, अगर तुम मुसलमान हो। यजीद ने कहा, ऐ दुश्मन खुदा, तू झूठ कहती है। हज़रत ज़ैनब रज़ी अल्लाह तआला अन्हा ने फरमाया, बाज़ाहिर तो तू अमीर व बादशाह है और गालियाँ देता है और इक़्तिदार व तसल्लुत की वजह से फोश बकता है। यहाँ गोया यजीद को शर्म आ गई और वो खामोश हो गया। और एक रिवायत में इस तरह से है कि शामी ने पूछा कि ये किसकी बेटी है। यजीद ने कहा, सकीना बिनते हुसैन है।
اور یہ زینب بنت علی بن ابی طالب ہے۔ شامی نے کہا حسین، فاطمہ اور علی کے بیٹے۔ یزید نے کہا ہاں۔ شامی نے کہا اے یزید، خدا تیرے اوپر لعنت کرے، تو خاندان رسول کو قتل کرتا ہے اور ان کی اولاد کو اسیر کرتا ہے۔ خدا کی قسم، میں تو انہیں روم کے اسیر سمجھتا تھا۔ یزید نے شامی سے کہا خدا کی قسم، میں تجھے بھی ان سے ملحق کروں گا، اور اس کی گردن زنی کا بھی حکم دے دیا۔ تو یزید نے امام زین العابدین کو بلا کر کہا جو کچھ ہونا تھا ہو گیا، وہ وقت اب واپس نہیں آ سکتا، اب آپ مجھ سے کچھ خواہش کریں تاکہ میں اس کو پورا کر دوں۔ امام زین العابدین نے فرمایا کہ مجھے تجھ سے کچھ امید نہیں۔ یزید کہنے لگا کہ آپ حکم فرمائیے۔ زین العابدین رضی اللہ تعالی عنہ نے فرمایا 4 باتیں ہیں، اگر پوری کر دو تو۔ یزید کہنے لگا کہ ضرور کروں گا، فرمائیے۔ امام زین العابدین نے فرمایا پہلی بات یہ ہے کہ میرے باپ کے قاتل کو میرے سپرد کر دو، اور دوسری بات یہ ہے کہ سرحائے شہداء مجھے دے دو تاکہ ان کے جسموں کے ساتھ میں ان کو دفن کر سکوں، اور نمبر 3 آج جمعہ کا دن ہے، مجھے اجازت دیں کہ ممبر پر خطبہ پڑھوں، اور نمبر 4 ہمارے لوٹے ہوئے قافلے کو واپس مدینہ پاک بھیج دیں۔ چنانچہ یزید درباریوں سے متوجہ ہوا اور کہنے لگا کہ قاتل کون ہے؟ لوگوں نے کہا خولی، تو اس نے انکار کر دیا اور کہنے لگا کہ سنان بن انس۔ تو سنان بن انس نے کہا کہ میں تو قاتل امام پر لعنت بھیجتا ہوں، جس پر یزید بھڑک اٹھا اور کہنے لگا آخر کسی نے قتل بھی کیا ہے۔ تو سنان نے کہا یہ فعل شمر کا ہے، مگر شمر بھی بگڑ گیا اور اس نے کہا کہ میں کیوں قاتل ہونے لگا؟ حسین نے میری کون سی سلطنت دبا رکھی تھی؟ چنانچہ اس طرح سے بہت زیادہ شور و شرابہ ہوا۔ تو یزید امام زین العابدین سے کہنے لگا کہ حضرت، قاتل والا معاملہ تو مشکل ہے، کوئی مانتا ہی نہیں، یہ جانے دیجئے۔ اور اس طرح سے یزید نے امام زین العابدین کو دھوکہ دیا اور ٹال مٹول سے کام لیا۔ اسی طرح سے جب خطبہ جمعہ کی باری آئی تو یزید نے بادل نخواستہ خطبہ پڑھنے کی اجازت دی۔ چنانچہ جب مسجد نمازیوں سے کھچا کھچ بھر چکی تھی، امام زین العابدین نے خطبہ پڑھنا شروع کیا تو لوگ زاروں قطار رونے لگے۔ یزید یہ دیکھ کر بہت زیادہ فکر مند ہوا کہ اسی طرح سے اگر خطبہ جاری رہا تو سارا کھیل بگڑ جائے گا۔ اس نے مؤذن کو اشارہ کیا کہ جلدی سے اذان پڑھ دے، چنانچہ اس نے فوراً اذان شروع کر دی۔ چنانچہ اس کے بعد آخر یزید نے نعمان بن بشیر کو 5000 سوار دے کر قافلے کو واپس کر دیا۔ لوٹا ہوا کاروان محمدی صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم جب واپس کربلا کے میدان کے قریب پہنچا تو عجیب منظر تھا۔ ابھی تک مبارک جسم بے گورو کفن پڑے تھے۔ یہاں قافلہ ٹھہرا تو امام زین العابدین نے تمام شہداء کے جسموں کے ٹکڑوں کو جوڑ کر دفن کر دیا، اور ابھی تک جسموں سے تازہ خون رس رہا تھا۔ چنانچہ جب یہ لٹا ہوا قافلہ شہداء کرام کو دفن کرنے کے بعد واپس مدینہ الرسول پہنچا تو مدینہ طیبہ میں ایک کوہرام مچ گیا۔ کتنا درد انگیز منظر ہوگا کہ جب یہ قافلہ گلیوں سے گزرا ہوگا تو مدینے کے زروں اور دیواروں نے پوچھا ہوگا کہ قافلے والوں، ابن رسول کہاں ہے؟ ناظرین محترم، کربلا کا واقعہ بہت طویل اور دردناک ہے، جہاں ہم نے مختصراً عرض کیا۔ آپ یقین فرمائیے کہ کرب و بلا کے میدان میں قربانی دینے والے، اپنی جانیں راہ خدا میں پیش کرنے والے زندہ ہیں، اور ان کی یاد گھر گھر کے اندر تازہ ہے۔ چنانچہ حضرت امام حسین کے قاتلین کے متعلق تاریخ سے پتہ چلتا ہے کہ ان میں سے کوئی بھی عذاب الہی کی گرفت سے نہ بچ سکا۔ بعض کو ایسے دردناک مصائب کا سامنا کرنا پڑا کہ موت ان مصائب کے مقابلے میں کہیں زیادہ آسان تھی۔ اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ ہمیں حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے نقش قدم پر چلتے ہوئے اپنی جان کو اللہ تبارک و تعالیٰ کی راہ کے اندر اور اعلائی کلمت الحق کے لیے قربان کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین یا رب العالمین۔